बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। दोस्तों, गुज़िश्ता रोज़ यानी मैं आपको कुछ टेक्नो मोबाइल के इवेंट जो कराची में मुनक़्क़िद किया गया था उसके मुतालिक आगाही दे चुका हूं। अब आपको मज़ीद उस प्रोग्राम में जो गुफ्तगू की गई थी आदिल ताहिर साहब की तरफ से, जो रवे रवां हैं टेक्नो मोबाइल के, और उन्होंने अपनी राय दी थी। और अगर देखा जाए तो बड़े ख़ूबसूरत अंदाज में डिस्ट्रीब्यूटर्स को भी और ऐसे एमडीज़ को जो इधर से उधर करते हैं, उधर का माल इधर करते हैं, अंडर कट करते हैं, एक तरह से वार्निंग दी थी कि हम इस सतह पे भी जा सकते हैं, आपको फारिग कर सकते हैं, लिमिट आपकी कम कर सकते हैं, आपको जो है वो स्टॉक की आपको इसी तरह बहुत सारी चीज़ों से महरूम कर सकते हैं जिससे आपको फैज़ हासिल होता है। इसी तरह डिस्ट्रीब्यूटर्स के भी मामलात कम कर सकते हैं। जो वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स ने लोगों की राय ली, उन्होंने इसका खैर मकदम किया, लेकिन उनके सवालात बड़े जो वैलिड है, जिसको मैं आपके सामने टेक्नो इंतज़ामिया के सामने पेश कर रहा हूँ ताकि आपके जहन में रहे। उन्होंने कहा कि जनाब, सबसे पहले तो ये पाबंदी होनी चाहिए कि एक जो जिसके पास डिस्ट्रीब्यूशन है वो दूसरे के इलाके में स्टॉक ना दे, जिसकी तरफ से क्रॉस रीजन जिसे हम कहते हैं वो होने से भी मामलात बिगड़ते हैं। इसके अलावा जो एमडी नहीं है उनको माल की सप्लाई एमडी ही दे सकता है, डिस्ट्रीब्यूटर ना दे। बीच में कई शिकायतें ऐसी आई थीं और अपना स्टॉक बेचने के लिए मुख्तलिफ पाकिस्तान के अंदर इधर से इधर हो रहा था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो एमडी के साथ लिंक जो रिटेलर्स को लगाया जाता है, ये मंसूबा तकरीबन गुज़िश्ता जब माल के स्टॉक की शॉर्टेज थी नाकाम हो गया था। मैंने आपको बताया, मैं ख़ुद इससे मुतासिर था कि एक मुझे जिससे लिंक किया था वो स्टॉक ही नहीं देता था, और देता था तो कहता था आधे घंटे में आप नहीं आए तो ये माल मैं बेच दूंगा, जबकि पैसे मंगवाता नहीं था, आदमी बेचता नहीं था, मैसेज भी नहीं करता था। लेकिन क्योंकि उसमें 2000 बच रहे होते थे, हमारा ज़मीर इतना छोटा है, माजरत के साथ सबका नहीं, कि वो थोड़े से पैसों में इधर से इधर हो जाते हैं। तो बेहतर ये है कि वो उनको पाबंद किया जाए, जो भी डिस्ट्रीब्यूटर माल दे एमडी को, उनको जो लिंक डीलर हैं उनको कि जी इतना पीस इनको देने हैं, ये 100 पीस आपको दिए हैं तो 40 पीस आपने अपने एमडीज़ को देने हैं। उसकी तफसील जो रिटेलर्स है उसकी तफसील उन तक पहुंचना चाहिए। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें जिन पर रखने की नज़र ज़रूरत है टेक्नो इंतज़ामिया की। और यहाँ ये भी बताना ज़रूरी है कि कंपनी के बहुत से जो मुलाजमीन हैं, हर कंपनी की तरह वो काली बेड़ों में शामिल हैं, वो अपने मनपसंद लोगों को देते हैं और फेक अकाउंट खोल के उसके मामलात को चलाते हैं। इसकी भी तहकीकात करा ले, और बाकायदा तहकीकात तो हो रही है मेरी वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स की इंफॉर्मेशन के मुताबिक। इंशाल्लाह दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। बहुत सारे सफ़ेद पोश भी इसके अंदर आएंगे और मेरे जैसे काले पोश भी इसके अंदर आ जाएंगे अगर कोई काम किया हो। ये लोगों की राय है जो मैंने आप तक पहुँचाई। अब आते हैं इस प्रोग्राम में ख़ुसूसी तौर पर जो कराची में, जैसे मैंने आपको बताया, कराची के 2 डिस्ट्रीब्यूटर हैं। इसमें बड़ा इलाका, बड़ा हल्का जो है यूनाइटेड मोबाइल का है। जो यूनाइटेड मोबाइल जो 2017 से पाकिस्तान में टेक्नो मोबाइल को मुतारफ़ करा के उनके साथ चले आ रहे हैं, उनकी 7 साल मुकम्मल हो गए 2024 में। मैं मुबारकबाद देता हूं कि टेक्नो के साथ उन्होंने, यूनाइटेड मोबाइल ने साथ निभाया और पहले डिस्ट्रीब्यूटर से लेके आज तक वो काम कर रहे हैं। दूसरे जुड़ते गए मगर वो अपनी जगह खड़े हुए हैं और काम कर रहे हैं। इसके अलावा उनकी तरफ से फैसल मोती साहब थे प्रोग्राम में, और मंसूर साहब थे, महबूब साहब थे। इसी तरह एडवांस टेलीकॉम के रिजवान मजीद थे। इसी तरह अब्दुर्रहमान साहब थे, सुलेमान भाई थे, शाहब भाई और दीगर भी थे। इसी तरह जो है वो अन्ना मोबाइल जो है उसके जो है अदनान इकबाल साहब थे, और उनके साथ उनके दोस्त भी थे। इसी के साथ जो है मैं आपको ये बता दूं, M&P की तरफ से जो है वो खुरम निसार थे और आदिल ज़ीशान साहब थे। बर्क की तरफ से भी एक हमारे दोस्त थे। मेरे बताने का मतलब ये है कि इन्होंने बहुत टाइम दिया और प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद 2 शख्सियात ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी 3 शख्सियात ने दिया, जिसमें से एक मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि ये प्रोग्राम में ख़ास तौर पे जो हमारे आदिल ताहिर साहब, नासिर मेमन साहब, इसी तरह उनकी रिजवान मजीद और उनकी पूरी टीम, खुरम निसार और आदिल ज़ीशान, इन्होंने वक्त दिया डीलर्स को प्रोग्राम ख़त्म होने के 1 घंटे बाद तक। बेहतरीन प्रोग्राम था। बाकी तफसील आपको मैंने जो ये उठाई हैं इसमें मैसेजेस, उसको आप कौन आया, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पे जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ वो है कि
ایک ڈسٹریبیوٹر جو پاکستان میں ٹیکنو کا بڑا ڈسٹریبیوٹر ہے، دوسرے علاقے کے حساب سے دیکھا جائے یہاں بھی کام کرتا ہے صوبہ سندھ میں، وہ ہے ایئر لنک. لیکن ایئر لنک سے کوئی موجود نہیں تھا. یہ ایک عجیب سی بات ہے. اب اس میں گیپ کس کا ہے، اس کی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے کہ کیا وجہ ہے ان کو انوائٹ نہیں کیا گیا، کیا وجہ ہے کہ شرکت نہیں ہو سکی. یہ بڑی ایک میرے ذہن میں آیا تو میں دہرا دی. خبریں بہت سی ہیں. دوسری خبر پہ جانے سے پہلے پھر اپیل ہے چینل سبسکرائب کی. پاکستان میں جو مختلف برانڈ موبائل فون کے اپنے اپنے انداز میں غیر ملکی دورے کی اناؤنسمنٹ کر دیتے ہیں، مختلف ڈیل کے شکل میں، مختلف کوارٹر کی شکل میں یا بہترین کارکردگی کی شکل میں. لیکن بہت سے دورے ہوتے ہیں بڑے. ابھی گزشتہ دنوں ترکی کا دورہ شاؤمی نے کرایا اور اب سڈنی یعنی آسٹریلیا کے دورے کی تیاری کر رہے ہیں. اسی طرح ٹیکنو اس سال کرا چکے ہیں اور امید کی جا رہی ہے کہ 2-3 دورے جو ٹیکنو کی جانب سے ہونے والے ہیں وہ تقریباً تیاری کے آخری مراحل میں ہیں. ابھی لنڈن لے جانے کا ان کا منصوبہ ہے، یورپ ہے اور تھائی لینڈ بھی ہے. اسی طرح بہت سے جو ہے وہ اپنی جگہ ہیں. لیکن حیرت انگیز طور پہ بہت سے اعلان کیے ہوئے دورے آخر میں جے وی لگاتے ہیں اور مرضی کی لگاتے ہیں. یہ ایک بڑا ٹوئسٹ آتا ہے. لوگ مال کاٹ پیٹ کے بیچ دیتے ہیں، 4-4 6-6 مہینے تک اس کی ادائیگی نہیں کرتے. یا تو کرنا ہے تو فوراً کے فوراً جیسے ٹائم ختم ہو جے وی لگائیں، قصہ ختم کر دیں. اگر دورہ کرانا ہے دوسروں کے ساتھ ملا لیں گے، آدمی کم ہو گئے، یہ وہ بہت سارے دورے کے اعلان ہوئے ہیں. بولے جی 40 لوگ ہیں، بھائی لے جاؤ. 40 لوگ ہیں، 25 لوگ ہیں، 20 لوگ ہیں، انہیں لے جاؤ. جو لوگ جے وی لینا چاہتے ہیں جے وی دیں، جو جانا چاہتے ہیں انہیں سیر کراؤ. یہ ایک عجیب کہانیاں چلاتے ہیں مختلف لوگ. ابھی اس کہانی میں ایک ٹوئسٹ یہ آیا ہے کہ آئیٹیل یورپ کے دورے کے لیے تیاری تقریباً مکمل کر چکا ہے. آئیٹیل لے کے جانے کے لیے ہے تیار. اب یہ خاکسار آپ کو اطلاع دے گا. اور کہانی کا ٹوئسٹ کیا ہے؟ ٹوئسٹ یہ ہے کہ انفینکس اور ڈپلائی یعنی اسپارکس وہ لے جانے کی تیاری تقریباً مکمل کر چکے ہیں، پاسپورٹ بھی دے چکے ہیں. لیکن لگتا یہ ہے کہ ان دونوں سے پہلے آئیٹیل سفر کے اوپر لے جائے گا، جو امید ہے کہ آنے والے مہینے کے ابتدائی ٹائم میں، اس کے نومبر کے فرسٹ ویک میں امید یہ کی جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کون پہلے کون بعد. اس کے علاوہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوششیں کون کر رہا ہے نئے ڈیلز کی. تو امید کی جا رہی ہے کہ اس میں غیر ملکی دورے کرانے کے لیے باخبر ذرائع جو ہواؤں میں فضاؤں میں چل رہے ہیں، مرکنٹائل جو 5 سالگرہ کی اپنی تقریب منعقد کر رہا ہے، اس کے تحت سلیکٹڈ جو ان کے ٹاپ ڈیلرز ہیں ان کو لے جانے کی سوچ رہا ہے. ہو سکتا ہے غیر ملکی دورہ کرائے اور بڑا شاندار کرائے. اب کہاں لے کے جاتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا. لے کے جاتا بھی ہے اور یا نہیں یہ ایک علیحدہ کہانی ہے. اسی طرح بہت سے دوروں کے لیے جو اسٹاک رہا ہے اس کے لیے آگے بڑھانے کے لیے مہم جاری ہے. یہ دورے ہوں گے، لیکن بہت سے ابھی رکے ہوئے ہیں مہینوں سے. کچھ تھائی لینڈ کا رکا ہوا ہے، کوئی عمرے کا رکا ہوا ہے، کوئی کہیں کا رکا ہوا ہے، کوئی تاشکند کا رکا ہوا ہے، کوئی کسی یورپ کا لگا ہوا ہے، کوئی ترکی کے رکے میں. بھائی دے دو پیسے دیتے ہو. ترکی کا دورہ مثال کے طور پہ 6 لاکھ کا ہے تو آپ کہتے ہو 3 لاکھ روپے لے لو. یا تو دورہ کراؤ، جو 3 لاکھ لے رہا ہے اسے دے دو. مثال کے طور پہ میں رفلی بات کر رہا ہوں. تھائی لینڈ کا دورہ اگر 3.5-4 لاکھ پہ پہنچ گیا ہے تو آپ اس کو 1.5 لاکھ روپے اور 2 لاکھ روپے کیوں دیتے ہو؟ بھائی پیسے دو. لوگوں نے پیسے خرچ کیے ہیں، پیسے دیں، ان کے ادائیگی کریں. بہت سارے چہرے سامنے لاؤں گا ابھی انشاءاللہ. زندگی نے آپ کی میری وفا کی اور صحت کے ساتھ. تو اگلا ہفتہ بہت ساری خبروں کا مرکز رہے گا. اجازت چاہتا ہوں. اور پھر گھسی پٹے ڈائلیک ہیں. آپ اپنے چینل کو سبسکرائب کیجئے. فی امان اللہ.